मराजे किराम रहबर मुअज़्ज़म उलमाए आलाम मिल्लत जाफ़रिया खानवादा मुहतरम हज़रत आयतुल्लाह अल्लामा तालिब जौहरी की खिदमत में बिलाख़स उनके तीनों फ़र्जंदान और उनके जितने मुँह बोले बेटे, मुँह बोले भाई, उनके शागिर्द जितने भी मेरी इस आवाज़ को सुने, बशमूल आगा रियाज़ जौहरी, अल्लामा असद जौहरी, अल्लामा अमजद जौहरी, क़िबला मोहतरम की अहलिया, उनकी साहिबजादी और उनके आइज़ व अक़रबा, तमाम सादात किराम, मोमिनीन मोमिनात, शियान अली, मुहिब्बान अहल बैत, अहल सुन्नत भी, सब की खिदमत में मैं ताज़ियत पेश करता हूँ हज़रत आयतुल्लाह अल्लामा तालिब जौहरी के इर्तिहाल की, उनके इंतकाल की। अल्लाह करीम मरहूम मग़फ़ूर को मोहम्मद व आले मोहम्मद के जवार में आला जगह नसीब फरमाए। शुक्रगुज़ार हूँ जनाब राशिद ज़ैदी का और जनाब ख़ाबर अली ख़ाबरी का कि उन्होंने मुझे इज़्ज़त बख्शी अपने इस प्रोग्राम में। जो ट्रिब्यूट हम पेश कर रहे हैं आयतुल्लाह अल्लामा तालिब जौहरी रहमतुल्लाह ताला अलैह को, उसमें टूटे फूटे अल्फाज के लिए मुझ फ़कीर को भी बुलाया है। तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि फ़क़ीह अहल बैत, शेख़ुल हदीस, मुअर्रिख़ आले मोहम्मद, मुहद्दिस रिवायात मासूमीन, नजमुल हौज़ा, फ़ख्र मिल्लत जाफ़रिया, इमादुल आलामिल मराजिअ, ख़तीब आज़म हज़रत आयतुल्लाह अल्लामा अश-शेख अबू तालिब अल-मारूफ़ बितालिब अल-जौहरी नव्वरल्लाहु मरक़दहु शरीफ क़द्दसल्लाहु सिर्रहु व रहमतुल्लाह तआला अलैह व जअलहुल्लाहु मिनन नाजीन। हज़रत आयतुल्लाह अल्लामा तालिब जौहरी आल राउंडर, मुहक्किक, मुसन्निफ, मुफस्सिर, मुअल्लिम, मुअर्रिख़, मुक़र्रिर, मुदर्रिस, ख़तीब और हर दिल अज़ीज़, हर तबका हयात में इक्वल पॉपुलर थे। ये उनकी शख्सियत का तिलिस्म था कि दादा से भी उनकी दोस्ती थी, बाप से भी उनकी बेतकल्लुफ़ी थी, पोते से भी उनकी दोस्ती थी, और तीनों नस्लें जब फ़र्श अज़ा में उनके सामने बैठती तो तीनों नस्लें ही उनको इक्वली अप्रिशिएट करती। नारे लगाने वालों में बूढ़े भी शामिल होते, जवान भी और बच्चे भी। आयतुल्लाह अल्लामा का जो इल्मी मकाम था वो कुछ तो मेरे बिरादर बुज़ुर्ग हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा अलहाज सैयद तिलमीज़ हसनैन रिज़वी साहब क़िबला मुद्दज़िल्लुहुल आली बिइम्तिदादिल अय्याम वल लयाली अला रुऊसिल मुअमिनीन बयान फरमा चुके हैं। और उनके फ़र्जंद अर्जुमंद मेरे अज़ीज़ हुज्जतुल इस्लाम मौलाना आगा सैयद रिज़वान हैदर रिज़वी और मेरे अज़ीज़ुल क़द्र हुज्जतुल इस्लाम मौलाना अलहाज शेख मलिक वसीम अब्बास हफ़िज़हुल्लाह बयान फरमा चुके हैं। और बड़ी ख़ूबसूरत गुफ्तगू हमारे सबके हर दिल अज़ीज़ और लीडर
जनाब आगा शौकत जाफरी साहब ने, उनके छोटे भाई और हमारे भी छोटे भाई डॉक्टर अस्करी ने, और अलहाज फ़ख्र कौम सैयद एहतशाम हैदर नकवी सल्लमहुर्रहमान मिन आफात ज़मान ने, और शायर अहल बैत जनाब खावर अली खावरी ने बयान फरमाई। बेहतरीन इरशादात थे। ख़ुद राशिद ज़ैदी के जो कमेंट्स थे, नवीद जाफरी ने जो यादें शेयर की, माशाअल्लाह बहुत ही उम्दा अंदाज से ये प्रोग्राम तकरीबन करीब इख्तिताम है। अल्लाह उलमा को, ज़ुआमा को अजर जज़ील जज़ाए खैर मरहमत फरमाए, और जो नाज़रीन और नाज़रात हैं देर वक्त तक वो मुलाहज़ा फरमा रहे हैं, नज़ारत कर रहे हैं, और हैदर टीवी की भी हम शुक्रगुज़ार हैं, उन्होंने भी मेहरबानी फरमाई, इसे नशर किया, इसको नशर मुकर्रर फरमाइए बार बार। ये माशाल्लाह बेहतरीन प्रोग्राम हुआ है, बड़ा वेल बैलेंस्ड ये प्रोग्राम है। आगा वसीम अब्बास ने किया था प्रोग्राम परसों रात को, और फिर ये प्रोग्राम, और जो मजालिस मैंने फ़कीर ने पढ़ी है, ये इस काबिल हैं कि इनको बार बार रिपीट करें। हज़रात व ख़वातीन, मैं बहुत तवील ज़हमत नहीं दूंगा, मैं किबला के इल्मी एस्पेक्ट को बिल्कुल तर्क कर रहा हूँ, इसलिए कि अब दामन वक्त कोता है। मैंने तकरीर को इस तनाजुर में तैयार किया था अपने जहन में कि सबसे पहले मैं उनके इज्तिहाद पर गुफ्तगू करूँगा, क्योंकि मेरी मालूमात यकीनन उनके तीनों बेटों से ज़्यादा हैं, और उनके ख़ानदान से ज़्यादा हैं, और उनके बहुत सारे दोस्तों से ज़्यादा हैं। इसलिए कि मैंने उनको खलवत व जलवत में बारहा देखा है, और मैंने उनके इज्तिहाद को जिस तरह दर्क किया है, इस पर मैं इंशाअल्लाह एक पूरा प्रोग्राम कर दूंगा, यानी आयतुल्लाह अल्लामा जौहरी का इज्तिहाद। मैं सिर्फ अपनी यादों पर इस प्रोग्राम को फोकस करता हूँ। किबला से पहली मेरी मुलाकात कुम्मुल मुक़द्दसा में हुई। मैं दर्स पढ़ा कर मासूमा कुम के दरबार से, उनके रोज़ा से निकल के अपने घर जा रहा था कि मैंने देखा एक शेख मौजूद है, बड़ा सा इमामा पहना हुआ है और काली सी दाढ़ी है, मगर दाढ़ी घनी नहीं है, बहुत ही पतली दाढ़ी है। मैंने समझा इस शक्ल के लोग सामर्रा वगैरह से और इराक़ के मुख्तलिफ़ मनातिक से, बसरा वगैरह से मेरे काफ़ी दोस्त भी रह चुके थे इसी एज ग्रुप में। तो पहले तो मुझे ये गलतफहमी हुई कि मेरे कोई दोस्त हैं। वो करीब जब आए तो मैंने समझा दोस्त तो नहीं, मगर है तो इराक़ी ही। ज़ाहिर है कि क़िबला के ऊपर जो अबा कबा जब पहनते थे, ख़ास तौर पे लबादा जब ज़ेब तन फरमाते थे, इमामा बड़ा खूबसूरत होता था, और माशाल्लाह उनको अल्लाह ने शक्ल भी खूबसूरत दी थी, बहुत खूबसूरत लगते थे वो। तो मैंने समझा कि ये नजफ़ के मुआविदीन में हैं, शायद अभी ताज़ा ताज़ा आए हैं। आपको याद है 80s में सद्दाम ने निकालना शुरू किया हुआ था, बल्कि उससे पहले ही किबला इमाम खुमैनी नव्वरअल्लाहु मरक़दहु शरीफ के मुल्क इराक़ छोड़ने से, इराक़ बदरी से ही, बल्कि उनसे कबल ही ये सिलसिला शुरू था। तो मैंने उनको मुआविद समझ के वेलकम कहा। मैं टैक्सी के इंतज़ार में खड़ा था, क़िबला ने मेरे साथ अरबी बोली, और आपके लिए ये हैरत का सबब होगा कि वो जब भी मैं उनसे फ़ोन पे बात करता, आखिरी बात भी जब मेरी हुई थी हैदर रिजवी ने, अल्लाह उनकी ज़िंदगी दराज करे, उन्होंने करवाई थी आखिरी बात, अल ज़ाहिर वो 1 साल कबल थी, उसके बाद मेरी किबला से बात नहीं हुई। तो वो मेरे साथ अरबी बोलते थे, इराक़ी, इशलौनक या शेख, बाकायदा ज़बरदस्त उनको अबूर हासिल था। सूकी लिसान जो है, बाज़ारी ज़बान जो है, यानी जो मार्केट में बोली जाती है, वो मेरे साथ बोलते थे उसी अंदाज में। सलाम के बाद वो मुझसे पूछना, फिर मसलन मैंने कभी पूछना फ़लाँ साहब आए हैं कि नहीं, तो मसलन ये कहना जाए जाए आ जाएंगे, माई जा अभी नहीं आए, ये ख़ास अल्फाज हैं। मसलन ये गितलक, अगुल्लक,
शलौनक वगैरह ये अल्फाज ख़ास वो मेरे साथ वही लहजा इराक़ी इस्तेमाल फरमाते थे। उसी लहजे में इन्होंने मुझे कहा, मैं क्योंकि उस ज़माने में कुम में इराक़ियों को पढ़ाता था तो मेरे पास वो लहजा इराक़ियों का इसलिए आ गया। कुम में मैं कोई बाकायदा, नजफ़ में मैं कोई बाकायदा तालिब इल्म नहीं रहा, कुम में रहा हूँ। नजफ़ में मैं तशर्रुफ़न कुछ आयान शिया के दुरूस में शामिल हुआ हूँ, कुछ खिदमत में हाज़िरी दी, मगर बाकायदा मुदरिस के तौर पर बिल्कुल नहीं। तो मैंने पहले समझा ये इराक़ी हैं, बाद में करीब आए तो इन्होंने मुझसे फ़ारसी बोली। मैंने समझा आवाज़ वग़ैरह में शायद वहाँ से कोई ये शेख हैं। तो फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि मन मिखाम दर खिदमत हाजी आग़ाए शेख अख्तर अब्बास बेरवा शुमा बिशनासी, मैं आगा अख्तर अब्बास की खिदमत में जाना चाहता हूँ। मेरे वो उस्ताद थे, उस ज़माने में वो वहीं कुम में तशरीफ़ फरमा थे, उनका अपना दौलत खाना था, बहुत बड़े मुजतहिद थे, वो नजफ़ी थे, इनके दोस्त थे, इनसे सीनियर थे। तो मैंने उनको टैक्सी में बिठा लिया, किबला के पास हम पहुंच गए। रास्ते में जब हम उतर के किबला के घर जा रहे थे तो मैंने इनसे पूछा कि हुजूर, पता चल गया वो उर्दू बोल पड़े, तो ज़ाहिर है मैं भी उर्दू बोल रहा था। तो मैंने पूछा कि हुजूर आपका इसमें मुबारक, तो मुझसे कहने लगे मुझे तालिब कहते हैं। तालिब, ये पहली मुलाकात थी। तो मैंने उनसे कहा बिस्मिल्लाह आप तशरीफ़ ले चलें, बस वो घर करीब आ गया था। तो इसी दौरान उनको ख्याल आया कि शायद वो पूछे घर वाले या किबला पूछे कि ये कौन है। टेलीफोन वगैरह उस ज़माने में नहीं होते थे। तो मुझसे कहने लगे कि मैं तालिब जौहरी हूँ। मैंने कहा वही तो नहीं जो टीवी पे पीटीवी पे दरसे तफसीर अल कुरान फ़हमुल कुरान कहते हैं, तफ़हीम दीन में आते हैं। फरमाने लगे हाँ मैं वही। खैर, किबला ने अंदर से मुझसे पूछा, जैसे ईरान में रवाज है जब आप नॉक करते हैं दरवाज़ा या घंटी बजाते हैं तो अंदर से आवाज़ आती है की है, फ़ारसी में कि कौन हो। तो मैंने कहा मन सखावत हुसैन हस्तम, क्योंकि हमारे उस्ताद मोहतरम की अहलिया ईरानी हैं, ईरानी थीं, मरहूम हो गए दोनों। तो वो फ़ारसी बोलती थी, तो आगा भी ज़्यादा फ़ारसी बोलते थे। किबला आयतुल्लाह शेख अख्तर अब्बास नजफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह, उनकी साहिबजादियाँ भी इसी तरह फ़ारसी बोलती थी। तो मैंने कहा सखावत हुसैन हस्तम। तो खैर उन्होंने मेरे लिए वेलकम था। मैं हमेशा ही उनके घरों में, बल्कि मराजे के घरों में अल्लाह ने इज़्ज़त दे रखी थी कि मैं अगर बग़ैर अपॉइंटमेंट भी चला गया हूँ तो मैंने दरवाज़ा खटकाया तो अंदर बुला लेते थे। खैर मुझे बुलाया तो साथ में जैसे ही इनको देखा वही इराक़ी लहजे में आहलन व सहलन या शेख या तालिब जौहरी शलौनक वैनंत, ये मता तशरफ़त, ये वो पूरे तारुफ़ात तकल्लुफ़ात। मुझे किबला ने कहा जाके फ़ौरन कबाब ले आओ। घर में तो खैर जो खाना बना हुआ था, रास्ते में एक कबाबी थी, मैं वहाँ से कबाब ले आया। और साथ में मैं गाजूस कहते हैं ये लोग इराक़ी, वो नुशाबा कहते हैं ईरानी में, वो कुछ सोडे की बोतलें भी पकड़ के ले आया। खाना वाना हमने खाया। आगा अख्तर अब्बास साहब उस्ताद मोहतरम ने मुझे कहा कि इस शेख को छोड़ दो, मुसाफिर खाने में रास्ता भूल जाएगा, इसको कुम का पता नहीं है। खैर मैं उनको दोबारा लेके टैक्सी पे बिठा के उनके मुसाफिर खाने में ले आया। ये पहली मेरी मुलाकात थी। इनके एक बुज़ुर्ग थे, मेरे भी बाद में बुज़ुर्ग बने, हैदर मुल्ला, उनको इन्होंने तारुफ़ कराया कि ये मेरे दोस्त हैं मौलाना सखावत हुसैन। बहुत इज़्ज़त से पुकारते थे, मौलाना सखावत हुसैन साहब किबला, यूँ करके कहा। तो उन्होंने कहा अच्छा अगर ये किबला हैं तो फिर तालिब, ये उन्होंने यूँ कहा तालिब, जैसे मुझे भी कभी किबला कहते थे सखावत बेतकल्लुफ़ी में। तो उन हैदर साहब ने, बुज़ुर्ग ने, मुल्ला साहब ने, उनके चचा वालिद की उम्र के थे, उन्होंने कहा तालिब फिर इन किबला को चाय तो पिला दो। स्टोव गर्म किया किबला ने और वो चाय बनाई, जैसे अभी राशिद ज़ैदी सल्लल्लाहु कह रहे थे, वाकई उनको चाय बनानी नहीं आती थी। मैंने खैर उनकी हेल्प की, तो हम तीनों ने चाय पी, मैं चला गया। उन्होंने कहा हमारे पास आना। खैर वो बात आई गई होगी, मैं कराची गया, आ गया ना, मैं मिला। फिर ये किबला तशरीफ़ लाए। एक मुलाकात दूसरी थी, वो ज़ाहिरन पहली नहीं दूसरी थी। अल्लामा अलहाज तिलमीज़ हसनैन रिजवी साहब किबला तशरीफ़ फरमा थे इनके दौलत खाने पर। तो ये मुलाकात हुई थी। किबला की दाढ़ी उस वक्त छोटी थी, किबला तिलमीज़ साहब की, और इनकी दाढ़ी बिल्कुल एक बाल भी इनकी दाढ़ी में सफ़ेद नहीं था। जब मैंने ज़ियारत की इनकी 80s में किबला के दौलत खाने पर, किबला ने बताया कि ये मेरे दोस्त हैं, मेरा भी बताया
کہ یہ میرے دوست ہیں, یہ ان کی شفقت تھی. ہم ان سے 20 سال چھوٹے ہیں, 20 سے بھی زیادہ, شاید 21 سال چھوٹے ہوں گے, مگر وہ شفقت فرماتے تھے, چھوٹا بھائی پکارنا, دوست پکارنا. تو یہ ان کی بہت بلند ظرفی تھی, اعلیٰ ظرفی تھی, میں سمجھتا ہوں. اور اسی شفقت نے ہمیں ان کا گویا گرویدہ بنا دیا تھا. یہ پہلا موقع تھا جب میں قبلہ کو ملنے چلا گیا. بس تھوڑی دیر کے لیے وہاں بیٹھے. مجھے آج بھی یاد ہے, ایک ہمارے خطیب تھے بہت ٹاپ کے, ظاہراً شاید خیرپور سے ان کا تعلق تھا, مشہور تھے, علامہ سید عرفان حیدر آبدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. شاید وہ خیرپور سے تھے, میرا جہاں تک حافظہ کام کر رہا ہے. وہ اس وقت ان کے گھر میں سرو کر رہے تھے چائے مہمانوں کو, تو ان کو یہ صاحبزادہ پکارتے تھے بعض اوقات. تو ان کی بھی میں نے وہیں زیارت کی تھی پہلی مرتبہ. اور بھی میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے. قلندری صاحب ہیں, وہ بھی علامہ ہیں. ایک کمیلی صاحب ہیں, وہ بھی علامہ تھے, وفات پا گئے. اسی طریقے سے پروفیسر علی رضا شاہ نقوی, بہت سارے, عباس حیدر آبدی وغیرہ, علامہ عباس حیدر آبدی, ان کو سب کو قبلہ کے پاس دیکھا. اور قبلہ کے ذریعے پھر علامہ عقیل ترابی وغیرہ سے بھی میری آشنائی ہوئی, اور علامہ نصیر الاجتہادی وغیرہ سے بھی آشنائی ہوئی. قبلہ کا ایک جو یہ گویا دوسری ملاقات تھی. تیسری ملاقات میری اس دن ہوئی ہی قبلہ سے کہ یہ ضیاء الحق ان کے ہاں آیا ہوا تھا فاتحہ پڑھنے کے لیے, ان کے والد کا. میں بھی فاتحہ پڑھنے گیا تو مجھے 20 بلاک دور اترنا پڑا ٹیکسی سے. 20 بلاک میں چل کر آیا تو وہ جا چکا تھا, ضیاء الحق جا چکا تھا. قبلہ کی میں نے وہاں زیارت کی. اور چوتھی ملاقات میری پھر قم میں ہوئی. یا قم تشریف لائے تو میں نے ان سے کہا تھا کہ اب آپ قم آئیں گے تو میرے غریب خانے پہ ہی ٹھہریں گے. انہوں نے مجھے شرف بخشا, میں ہی ان کا میزبان رہا. میرے بھیا جو ہیں حجت الاسلام والمسلمین علامہ الحاج علی حیدر آبدی صاحب قبلہ, اللہ ان کی زندگی دراز فرمائے, یہ ان باتوں کے گواہ ہیں کہ قم کی زندگی میں کس طریقے سے وہ ہم ان کی خدمت میں میزبانی کرتے رہے, یا ہم نے کس طریقے سے ان کو مراجع کے پاس ملاقات کے لیے ہم گئے, اور مراجع کس طرح ہمارے پاس تشریف لاتے رہے. یہ بڑی اعزاز کی بات تھی کہ مرجع وقت چل کر کسی کو ملنے آئے. یہ خود ان کے اجتہاد کی دلیل ہے, جیسے میں نے عرض کیا ہے, میں اس کو بیان نہیں کروں گا. تو میں نے جو میرے یہ حسین رضا جو بیٹا ہے, یہ 2 سال کا تھا اس وقت جب قبلہ ہمارے گھر پہ تشریف فرما تھے قم میں. حسین رضا جو میرا بیٹا ہے درمیانہ, اور یہ جو مولانا علی رضا علوی سلمہ ہیں, یہ تو ابھی اللہ کے پاس تھے. تو اس طریقے سے یہ ہمارے ساتھ ان کی قربتیں بڑھتی رہیں, محبتیں بڑھتی رہیں. پھر ایک دفعہ یہ تشریف لائے تو میرا گھر چھوٹا تھا, تو میں نے ان سے قبلہ سے کہا کہ آیت اللہ قاضی نیاز حسین چیف جسٹس جو تھے اس وقت کے اسلامی جمہوریہ کے, ان کا گھر بہت بڑا تھا, تو اوپر ان کا بہت بڑا مہمان خانہ تھا. میں نے کہا قبلہ ہم آپ کو وہاں رکھتے ہیں اس لیے کہ یہاں ذرا مشکل ہے. وہاں علامہ عباس کمیلی بھی تشریف فرما تھے. ان کو الگ الگ میں نے کمرے دیے دونوں کو, مگر ان کی دوستی اتنی تھی آپس میں کہ ان دونوں نے کہا ہم رومیٹ رہنا چاہتے ہیں. تو خیر یہ دونوں رومیٹ رہ گئے, میں پھر ان کی خدمت کرتا رہا. اس زمانے میں بہت سارے اور علماء جو اتفاق سے آ گئے تھے, ان میں آیت اللہ حافظ سید ریاض حسین نجفی دام عزو, اور آیت اللہ شیخ الفقہا نجفی حافظہ اللہ وہ, اور اسی طریقے سے آیت اللہ حسن رضا غدیری جو اس وقت وہ بھی ایک صوبے کے چیف جسٹس تھے. اسی طریقے سے حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید فیاض حسین نقوی, وہ بھی ایک جگہ کے نائب چیف جسٹس تھے ایک صوبے کے. اور بہت سارے لوگ وہاں آتے رہے. کچھ تو مہمان تھے. حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید مفتی عنایت علی شاہ نقوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جو یہ ہمارے جو علامہ یاسر نقوی ہیں آج کل ہیوسٹن میں, میرے بھتیجے بھی میرے عزیز بھی, ان کے وہ دادا تھے. یہ بھی قبلہ وہیں تھے. میں ان کا بھی گویا ان سب کا میں ہی میزبان تھا, کیونکہ قبلہ آغا نیاز نے مجھ سے کہا تھا کہ تم جب درس پڑھا کے آ جائے کرو تو گھر میں آ جانا اور ان کو قبلہ صاحبان کو کھانا وانا کھلا دیا کرنا. تو یہ سب لوگ گویا اکٹھے ہو گئے تھے. تقریباً کوئی 8 کے لگ بھگ ہمارے مہمان تھے. اور میزبانوں میں میرے ایک کلاس فیلو تھے علامہ راجہ محمد مظہر علی خان, وہ بھی اجتہاد پر فائز ہیں,
میرے کلاس فیلو ہیں، وہ بھی اتفاق سے میرے ساتھ ہی پھر آتے تھے. ہم رات کو 2-3 بجے تک بیٹھتے رہتے، تہجد بھی کہیں وہیں پڑھتے اور کبھی وہیں سو بھی جاتے. اتنے قربت تھی گویا ان لوگوں کے ساتھ. میں نے اس دوران محسوس کیا کہ جب یہ سارے بزرگ بیٹھے ہوتے تو علامہ طالب جوہری کی جو حاضر دماغی تھی، واقعا میں اس پر بڑا حیران ہوا. میں یہ سمجھتا تھا کہ وہ خطیب بن گئے ہیں تو بعید الاحد ہو گئے ہوں گے، مگر اس شخص کو خطبے یاد تھے، بہار کی عبارتیں یاد تھیں، وسائل الشیعہ کی احادیث یاد تھیں، جواہر الکلام کے پیراگرافز یاد تھے، عروہ یاد تھی، منہاج یاد تھی، بلکہ تحریر اس وقت تازہ آئی تھی میدان میں، وہ یاد تھی. میں بڑا حیران ہوا اور میں بڑا امپریس ہوا ایک اور ہستی سے بھی، آیت اللہ شیخ الفقہا نجفی سے. ان کو بھی بہت مستحضر تھے، اس میں کوئی شک نہیں. میں اور راجد صاحب قبلہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید جو حوزوی کتابیں ہیں ہمیں سب سے زیادہ مستحضر ہیں، اور ہمارا واقعاً ہم حیران ہو گئے کہ جب ان دو ہستیوں کو دیکھا کہ ان کو بہت مستحضر تھیں یہ کتابیں. خیر قبلہ آیت اللہ حافظ ریاض صاحب بھی بہت مستحضر ہیں کیونکہ وہ کر چکے ہیں، تکمیل کر چکے ہیں. اور بھی جو ہستیاں تھیں بہت ساری وہاں تشریف فرما تھیں. علامہ عباس کمیلی رحمۃ اللہ علیہ کا خاصہ یہ تھا کہ وہ ہر وقت خطابت کے لیے میٹیریل لیتے تھے اور لکھتے تھے. مثلا مجھ سے کہا منہم الشیعہ کتاب لا کے دے دیں، میں نے کتاب لا کے دے دی. تاریخ کم لا کے دے دیں، وہ میں نے لا کے دے دی، وغیرہ وغیرہ. ان کا ذوق یہ تھا، قبلہ کا ذوق یہ تھا کہ یہ چاہتے تھے مجھ سے حوزوی سوال پوچھے جائیں. اور پھر یہ مجھے یاد ہے انہوں نے کہنا کہ فلاں نے یہ کہا، فلاں نے مثلا آغا اصفہانی کا یہ قول ہے، نائینی کا، آغا نائینی کا یہ قول ہے، مفید کا یہ قول ہے، صدوق کا یہ قول ہے، رضی کا یہ قول ہے، مرتضیٰ کا یہ قول ہے، توسی کا مثلا یہ قول ہے، عاملی کا استشمام مثلا یہ ہوتا ہے. اس طرح گنتے آنا شیخ مرتضیٰ انصاری کا یہ قول ہے، محقق خراسانی کا یہ قول ہے، محقق صاحب الشرائع جو ماموں تھے علامہ ہلی کے ان کا قول یہ ہے، ہلی کا قول یہ ہے، اور فخر المحققین جو بیٹے تھے ہلی کے ان کا قول یہ. کرتے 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 لے آنا خوئی خمینی گل بیگانی نجفی تک، اور فرمانا عندی اور میرے نزدیک یہ ہے. مثلا یہ ایک مجتہد کہہ سکتا ہے کہ مثلا 20 22 30 40 فقہا کا قول نقل کرے، صرف ذہن سے، حافظے سے دیکھ کے نہیں، اور پھر کہے کہ والاحوط عندی، میرے نزدیک احوط یہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک بات ہوتی ہے. مثلا میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں، میری قبلہ کے ساتھ بہت زیادہ بے تکلفی ہو گئی تھی. مجھے کوئی کریڈٹ نہیں لینا، خدا نخواستہ یہ نہ سمجھیے گا، مجھے کوئی کریڈٹ نہیں لینا. یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں مجلس میں نے قبلہ کے ریفرنس سے زندگی میں ایک مجلس نہیں پڑھی الحمدللہ رب العالمین، اور نہ میں نے ان سے کوئی مجلس پڑھائی، سفارش ضرور کی. تو اب تو خیر وہ دنیا سے چلے بھی گئے. اللہ تعالیٰ ہمارے بھتیجوں کو، آغا ریاض جوہری کو، علامہ اسد جوہری کو، علامہ امجد جوہری کو اور زیادہ بخت لگائے، عزت دے، ان کو شہرت دے. ہمیں کوئی حرص نہیں، طمع نہیں، لالچ نہیں. قربتاً اللہ للہ فی اللہ میں یہ الفاظ بالکل اپنے ایک بزرگ کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ جن سے میں امپریس تھا، تاکہ ہمارے بھائی بہنوں کو بھی کچھ اندازہ ہو، اور ان کی اہلیہ یا ان کی صاحبزادی سنیں تو ان کو یہ احساس ہو کہ واقعاً ابھی بھی کچھ لوگ ایسے زندہ ہیں جو پرانی روایات کے امین ہیں، ریئلسٹک ہے. ان کے صاحبزادے سنیں، ان کے شاگرد سنیں. تو خیر میں قبلہ کو میں نے ایک دفعہ پوچھا، میں نے کہا حضور آپ کن کے مقلد ہیں؟ تو ہنس پڑے، تو مسکرانے لگے، فرمانے لگے کہ آغا ترکنا تقلید فی الغری. اب دیکھیے یہ کوئی بہت فاضل آدمی ہو، میں تو خیر بالکل اپنے آپ کی ہمیشہ نفی کرتا ہوں، میں بالکل چھوٹا سا آدمی ہوں، مجھے کوئی بہت ہی چھوٹا طالب علم ہوں، میری کوئی حیثیت نہیں. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، میں اپنی ذات کی نفی کر کے بات کرتا ہوں. تو اتنا ضرور ہے میں نے سارے مراحل طے کیے ہوئے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو انہوں نے مجھ سے جب یہ کہا ترکنا تقلید فی الغری، غری کہتے ہیں بیسیکلی، غروی اسی سے ہے، غروی جو کہا جاتا ہے وہ اسی سے ہے، غری سے غروی، غروی
بیسیکلی غروی ہے. غروی یہ غلط ہے، غروی ہے بیسیکلی. اما آج کل تو غروی ہی ہو گیا ہے. جیسے ایک سید علی غروی تھے، مجتہد تھے. ہمارے ایک مولانا بھی غروی ہیں، یہ جو لندن میں رہتے ہیں، مولانا عقیل حافظہ اللہ. تو مجھ سے جب انہوں نے یہ کہا کہ ترکنا تقلید فی الغری، ہم نے تو تقلید نجف میں چھوڑ دی تھی. غری نجف کو کہتے ہیں. تو میں سمجھ گیا کہ یہ خود مجتہد ہے. اس کے دو طریقے ہو سکتے ہیں، یا محتاط یا مجتہد. یہ پھر انشاءاللہ میں زیادہ اس میں نہیں جاتا، کیونکہ وہ اجتہاد کا میں الگ انشاءاللہ بناؤں گا. راشد زیدی سلمہ یا مولانا وسیم عباس جو بھی پروگرام کریں گے میں حاضر خدمت ہوں، یا کوئی بھی اور کرے. میں چاہوں گا میرے بھتیجوں میں سے بھی کسی کو لے لیں تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ ان کا جوان چچا الحمدللہ ان کے والد کے بارے میں کیا بیان کر رہا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ جب میں قبلہ کی سے بڑا امپریس ہوتا گیا، پھر قبلہ کو میں نے کہا کہ میرے فلاں استاد ہیں، فلاں مرجع اعظم ہیں، فلاں مجتہد اعظم ہیں، فلاں میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ ان کے ہاں چلیں. تو وہاں کا رواج یہ ہے کہ جب کوئی مجتہد کسی کو ملنے جاتا ہے تو وہ مجتہد پھر ان کو ملنے آتے ہیں. عموماً تو یہی ہے، غیر مجتہد کو کم ملتے ہیں. تو ماشاءاللہ مراجع کا تانتا بن گیا. ہمارے غریب خانے پہ بھی، آغا نیاز صاحب کے ہاں بھی، اور ہمارا بھی تانتا بن گیا ملاقاتوں کا. میں نے جتنی ملاقاتیں مراجع کے ساتھ قبلہ کی کرائیں، آپ یقین کریں میرے دریچے ذہن کے کھلتے گئے اور میں متاثر ہوتا گیا کہ یہ بندہ کس درجے پہ فقاہت پہ فائز ہے. میں تو ان کو صرف خطیب سمجھتا تھا. میں تو یہ سمجھتا تھا کہ بھئی ٹھیک ہے، تفسیر کہہ لینا کوئی اتنا بڑا آرٹ نہیں ہے، اس لیے کہ 10 15 20 100 50 تفسیریں شیعہ سنی کی دیکھ کے اجتہاد ایک وہ منزل ہے جو اس سے بھی آگے کی منزل ہے. تو خیر میں ان سے امپریس ہوتا گیا. اور ایک جو واقعہ میں نقل کرنا چاہوں گا، میرے دوست علامہ آیت اللہ راجہ محمد مظہر علی خان قبلہ بھی اس کے گواہ ہیں، میں بھی ہوں. میرے دوست آیت اللہ شیخ حسین زاہدی، جو اس وقت ظاہراً اب مجھے نہیں پتا، آج کل کچھ عرصہ پہلے تک وہ جو الہیات کا کالج ہے اس کے پرنسپل تھے، جو آیت اللہ شہید مطہری کی پوسٹ ہے اس پہ فائز تھے. یہ میرے کلاس فیلو ہیں، یہ بھی اس کے گواہ ہے. ایک میرے اور کلاس فیلو ہے آیت اللہ علی رحمانی، یہ خارج کہتے ہیں، یہ بھی اس وقت، بلکہ میرے شاگرد بھی آیت اللہ بن چکے ہیں اب تو بحمداللہ. یہ تو میرے کلاس فیلوز ہیں. آغا فاضلی، خود آیت اللہ فاضلی، وہ ایک میرے اور مازندرانی کلاس فیلو ہے. یہ سب اس کے گواہ ہیں. تقریباً میرے خیال میں کوئی 25 سے 30 لوگ ہم گواہ تھے. کچھ وہ گواہ ہیں جو دنیا سے چلے گئے ہیں، تو ظاہر ہے میں ان کا نقل نہیں کر سکتا ہوں. تو ان کے سامنے بحث ہوئی قبلہ سے، قبلہ آیت اللہ العظمیٰ مرزا حاج شیخ علی مشکینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے، جن کے پاس میں نے 30 کتابوں کا اجتہاد مکمل کیا، یعنی اجتہاد کورس 30 کتابوں کا درس خارج میں نے اور قبلہ مظہر نے ان کے پاس الحمدللہ مکمل کیا. انہوں نے ہمیں لکھ کے بھی دیا ہے، یہ شکر خدا ہے. تو یہ بڑے زبردست عالم تھے. یہ پورے ایران کے جو مجتہدین تھے ان کے صدر تھے. ان کی آئینی پوزیشن یہ تھی کہ یہ رہبر کو متعین بھی فرما سکتے تھے اور رہبر کو ہٹا بھی سکتے تھے. اندازہ لگا لیں کتنے بڑے یہ عالم ہوں گے. تو یہ جب وہاں تشریف لے گئے تو مجھے وہ علامہ پکارتے تھے، میرے استاد عین العلامہ کہتے تھے. تو انہوں نے مجھے کہا قبلہ کے ساتھ بحث کے بعد مجھے کہنے لگے فارسی میں کہ آیا ایشون مجتہد است، اسے فرمانے لگے کہ آیا یہ مجتہد ہے. تو میں نے کہا آغا صاحب یہ تو آپ ظاہر ہے کہ فرمائیں گے. تو کہنے لگے بھائی میں تو حیران ہو گیا ہوں اس بندے کے ساتھ بحث کرنے میں. خیر یہ پھر بحث دور چلی جائے گی. اس کے علاوہ ایک بات جو میں آپ کو بتاؤں، شاید کوئی ڈسکلوز نہ کرے، قبلہ پر ایک مرتبہ قاتلانہ حملہ ہوا. میرے گھر یہ مہمان تھے اور میرے گھر سے یہ چلے گئے، اس لیے کہ میرے ایک دوست نے آیت اللہ زادہ اور خود بھی آیت اللہ سید جواد گل پیگانی ادام اللہ عزہ، جو آیت اللہ العظمیٰ گل پیگانی کے فرزند اکبر ہیں، میرے بھی بڑے بھائی ہیں، بزرگ بھی ہیں میرے، محسن بھی ہیں میرے. انہوں نے فرمایا کہ آقا کو ذرا 1-2 راتیں ارم ہوٹل جو ہے، ارم ہوٹل یہ قم کے اندر مشہور ہوٹل ہے، اب تو شاید 5 سٹار ہے، اس زمانے میں مجھے یاد نہیں، وہاں ٹھہرا دیں کہ تھوڑا
आपके घर में ज़रा जगह तंग है तो किबला को तकलीफ ना हो। मैंने कहा ठीक है, मैं खाने वाने के लिए ले आऊँगा। आगे शेख इरशाद मीरानी को और मैंने अपने एक शागिर्द आगाए हुज्जतुल इस्लाम है, वो भी इंडिया के, सैयद नियाज रिजवी को मुअय्यन किया, दो को, कि भाई मैं क्योंकि दर्स वगैरह पढ़ाता हूँ तो तुम लोग ज़रा किबला की वहाँ लुक आफ्टर करो। तो शेख मीरानी मेरे पास आए, दोपहर में सो रहा था, थोड़ा सा मैं सोता था कैलूले के लिए। किबला को वहाँ उन्होंने खाना वाना खिला दिया था। उस दिन तय ये हुआ था कि वो रेस्टोरेंट पे खाना खा लेंगे, उनको चिलू कबाब बहुत पसंद थे। तो मैं क्योंकि अपने दुरूस की वजह से मसरूफ़ था तो मैं उनको रात को कंपनी दूंगा, हमारे गरीब खाने पे आएंगे वो खाने के लिए। तो मीरानी आए तो मेरी अहलिया ने मुझसे कहा कि वो कोई साहब आए हैं और वो कहते हैं कि आगा साहब को उठा दें। हमारा ये उमूमन नहीं होता कि हमें कोई नींद से उठाए, ये अमेरिका की तरह नहीं होता। अमेरिका में तो हमें हर कसो न कस उठा भी लेता है, ना सज़ा भी कह लेता है, बुरा भला भी कह लेता है, हम बुरा भी नहीं मनाते। वहाँ ऐसे नहीं होता है, ख़ास तौर पे जो हम तालिब इल्म होते हैं, पढ़ाने वाले। खैर मेरी अहलिया ने फ़ौरन मुझे उठाया, कहा कि बाहर जाओ। तो मैं बाहर गया तो बेचारे शेख जो मीरानी हैं, अल्लाह उनकी ज़िंदगी करे, वो मुझे कहने लगे कि आपके दोस्त अल्लामा तालिब जौहरी पर कातलाना हमला हो गया। मैं फ़ौरन अबा कबा पहनी और दौड़ते हुए, तकरीबन तेज़ चलते हुए हम वहाँ पहुँचे। तो आगे नियाज़, अगले प्रोग्राम में मैं कहूँगा राशिद ज़ैदी सल्लमहू को कि वो आगा नियाज़ को ले लें, आगा इरशाद को भी ले लें, वो आपको बताएंगे। वहाँ जब हम पहुँचे, बस मैं ज़्यादा ज़हमत नहीं, ख़त्म कर रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह अगले प्रोग्रामों में और डिटेल अर्ज़ करूँगा। 5 मिनट में मैं समअप कर दूँगा अपनी सारी गुफ्तगू इस वक्त की। हुआ ये कि वो किबला के ऊपर किसी ने हमला किया, कोई चाकू या खंजर लेकर वो होटल के अंदर घुस गया और उसने किबला पे हमला कर दिया। तो जो किबला को हमने कमरा ज़ाहिर लेकर दिया था वो अलग था, आगा नियाज़ जो थे वो अलग थे। आगा नियाज़ किबला की ज़ाहिर है कि लुक आफ्टर कर रहे थे, इंडिया के बहुत बड़े आलिम हैं, बड़े नेक सैयद हैं। तो उन्होंने देखा कि किबला की एक आवाज़ निकली, तो दरवाज़ा खुला हुआ था, वो अंदर जब गए उन्होंने देखा कि किबला के ऊपर हमला हो चुका था और वो बंदा जो है वो वहाँ पर लेटा हुआ था जिसने खंजर से हमला किया था। अल्लाह ने बचा लिया किबला को। तो खैर किबला फ़ौरन बाहर निकल आए और वो भाग गया। फिर हमने पुलिस में रिपोर्ट भी कराई, वो हमें बाद में खैर पता भी चल गया कि कौन सी साजिश थी, किसने बाहर से, यानी वहाँ के बाहर से किसने पैसे दिए थे, किसने बंदा भेजा था, वो सारा खैर बाद में पता चल गया। तो ये मैं डिटेल इंशाल्लाह शेयर करूँगा। किबला पर ये जो कातलाना हमला हुआ, मैं एक अच्छी बात जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि जब मैं किबला के पास पहुँचा तो मैं समझता हूँ कि क्या अजीम इंसान थे माशाअल्लाह। तो मुझे कहने लगे कि अमा मियाँ, तुम्हारा मलकुल मौत आया तो था मगर लगता है नाकाम वापस चला गया। ये उनकी बज़ला संजी थी। जैसे अभी मेरे कोई अज़ीज़ या भाई कह रहे थे, शायद आगा एहतशाम ने फरमाया, शायद अलहाज ने, कि मैंने पूछा या किसी ने बहरहाल अभी कहा कि आपकी डेथ की खबर आई है। तो एक दफ़ा मैंने भी पूछा फ़ोन करके, तो मैंने कहा कि किबला यहाँ पर तो आप खैरियत से हैं, डेथ की खबर आई है। उन्होंने कहा खबर सही है, खबर बिल्कुल सही है, थोड़ा सा छोड़ दिया है, मौका दे दिया, थोड़ा सा आ गया हूँ, संभल के वापस चला जाऊँगा। तो एक बज़ला संज थे बहुत। तो कहने लगे भाई तुम्हारा मलकुल मौत आया था, तो खैर वो नाकाम, ज़ाहिरन नाकाम वापस चला गया है। तो मैंने कहा कि किबला उसको ज़ाहिर सी बात है कि अभी ज़रूरत नहीं होगी आपकी, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। फिर मैं उनको घर ले गया दोबारा। मैंने कहा अब आप होटल में नहीं ठहरेंगे, तो जो भी हमारा गरीब खाना है हमारे पास ठहरेंगे। तो ये एक बात वो शेयर की है, तकरीबन शायद इसका किसी को पता ना हो, मेरे पत्नी भतीजों को भी पता है कि नहीं, मैंने शेयर कर दी है। इसके बाद मैं बहुत सारे और रुमूज़ हैं बयान करूँगा। मुझे कुछ वज़ाइफ उन्होंने बताए थे। एक वजीफ़ा मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ। इस्तिग़फ़ार कबीर 400 मरतबा और ज़ियारत आशूरा सौलान 100 सलाम दुआ अलक़मा के साथ। किबला ने ये कहा था कि ये जो कोई पढ़ेगा वो कभी फ़कीर नहीं होगा, उसका कर्ज़ अदा हो जाएगा। समअप करते हुए मैं एक बात अर्ज़ करूँगा, फिर उसके बाद क़ुर्बतें इतनी बढ़ गई कि आप ये सुन के हैरान हो गए। मुझ जैसे छोटे तालिब इल्म को वो ले जाते थे मजलिस पढ़ाने के लिए। जिस दिन उनकी मजलिस नहीं है, मसलन मुझे मजलिस पढ़वाने ले जाना, मुझे इमाम बारगाह के करीब छोड़ना कराची में, ख़ुद जाके किसी जगह अपनी गाड़ी में ठहर जाना, पान वान खा लेने, सिगरेटें पी लेनी। जब मैंने मजलिस ख़त्म करनी, फ़ोन वोन तो होते नहीं थे, ना उनके पास ना हमारे पास,
تو بس آ جانا، جب لوگ وہ غائب ہو جاتے تھے تو میں نے ان کی گاڑی میں بیٹھ کے پھر چلے جانا۔ کلفٹن میں ہم 20 مرتبہ، سینکڑوں تو نہیں کہوں گا، کم از کم 20 مرتبہ کلفٹن میں ہم نے تکے کھائے ہیں۔ قبلہ خود گاڑی چلاتے تھے، میں اور قبلہ دونوں ہوتے تھے، تقریباً بہت کم ہوا کہ تیسرا بندہ کوئی ہمارے ساتھ ہو، ہم دونوں ہوتے تھے۔ میرے ساتھ بہت محبت ہو گئی تھی، بہت پیار ہو گیا تھا، کہتے تھے تمہارے ساتھ ڈسکشن کا بڑا مزہ آتا ہے، میری جو حوضے کی میموری ہے فریش ہو جاتی ہے۔ ایک مرتبہ قبلہ پڑھا رہے تھے دروس، شرلومہ پڑھا رہے تھے، تو ان کے شاگرد بیٹھے ہوئے تھے، تو اس دن میں اتفاق سے چلا گیا، تو کہنے لگے ان کو کہ دیکھو بھائی ایک فریش تعلیمات والا یہ جوان مجتہد آ گیا ہے، تو آپ بوڑھے کو چھوڑ دو، بوڑھے مجتہد کو جوان سے پڑھ لو۔ میں نے بغیر تیاری کے پڑھایا تو قبلہ نے سنا، وہ سن کے حیران ہو گئے، کہنے لگے تیری اس قدر کمانڈ ہے۔ میں اس وقت تک 13 مرتبہ شرح العلوم پڑھا چکا تھا، علامہ رضی جعفر صاحب قبلہ بھی جو ان کے شاگرد ہیں وہ مجھے دیکھ چکے تھے 13واں دورہ پڑھاتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد قربتیں اتنی ہو گئیں الحمدللہ کہ کچھ عرصے تک تو انہوں نے کہا کہ میرے گھر پہ ہی ٹھہرا کرو، میں اوپر لائبریری میں ہی ٹھہرتا تھا۔ اللہ زندگی دراز کرے ہمارے ان بھتیجوں کی، یہ میرے لیے کھانا بھی لاتے تھے، ناشتہ بھی لاتے تھے، دودھ بھی لاتے تھے، چائے بھی، فروٹ بھی، نٹس بھی۔ بڑے کریم ہیں، یہ خاندان بڑا کریم ہے، بڑی ان کی خوبیاں ہیں، غریب پرور تھے، انہوں نے یتیم خانے بنائے ہوئے تھے۔ میں ان کے کیا کیا آپ کو پروجیکٹ بتاؤں، لائبریری خود ایک پروجیکٹ ہے، مدارس کی کفالت کرتے تھے، علماء جو غریب ہوتے تھے ان غریب علماء کی کفالت کرتے ہیں۔ مجھ پر ایک ان کا احسان یہ ہے کہ جب میں اجتہاد سے مکمل اجتہاد پڑھ کے تمام اجتہاد کی کمپلیشن کورس کی سندیں لے کر پہنچا ہوں 89 میں کراچی میں، تو میری جیب میں کوئی پیسے نہیں تھے، میرے پاس کچھ تھوڑے سے ڈالر تھے مگر روپے نہیں تھے، تو مجھے 100 روپیہ دیا اس نے، خواجہ کمیل نے، شہید نے۔ تو وہ بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے کہا 100 روپے سے میرے دوست کا کیا بنے گا؟ میں ٹھہرا ہوا تھا کسی اور جگہ، ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا کہ تم کل چیک آؤٹ کر کے میرے پاس آ جانا۔ میں ان کے پاس چلا گیا، بیگ سے اٹھائے ہوئے تھے میں نے، وہیں میری فلائٹ آئی تھی، تو قبلہ نے مجھے 10,000 روپیہ اس وقت دیا تھا اور مجھ سے کہا کہ تم تازہ تازہ آئے ہو تو یہ 10,000 روپیہ تم رکھ لو۔ تو میں نے کہا قبلہ یہ کس مد میں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یہ سہم امام ہے، یہ تم رکھ لو تاکہ تمہیں تکلیف نہ ہو۔ تو چھوٹی چھوٹی نیڈز کا بھی وہ خیال رکھتے تھے۔ بذلہ سنج اس قسم کے تھے کہ میرا کوئی رشتہ دار ملنے آیا، میں ان کے ہاں جب ٹھہرتا تھا تو میں نماز پڑھنے انچولی کی مسجد میں چلا جاتا تھا، تو انہوں نے آ کے پوچھا کہ سخاوت حسین کہاں ہے؟ میں یہاں امریکہ سے اس وقت گیا ہوا تھا، تو میرے رشتہ دار میں انہوں نے کہا بھائی وہ نماز روزے والا آدمی ہے، مسجد میں ہی ملے گا، کھانے کے ٹائم پہ آ جائے گا۔ تو خیر وہ مسجد میں آئے تو میں ان کو مل گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں اگر ان کے لیے 100 ریکارڈ کروں، 100 پروگرام ریکارڈ کروں تو شاید کم ہو۔ وہ ابحاث جو انہوں نے آیات اعظام، مکارم شیرازی، وحید خراسانی، حسین نوری، علوی گرگانی، جعفر سبحانی، محمد رضا گل پیغانی، شہاب الدین مرعشی نجفی، مرزا علی مشکینی، فاضل قفقازی، حرم پناہی وغیرہ سے کی، ان پر میں ایک ایک جزوہ لکھ سکتا ہوں جو ابحاث ہوئیں، جو اختلاف نظر بھی ہوا، یا وہ ابحاث جو پاکستانی علماء کے ساتھ قبلہ نیاز کے دولت خانے پہ ہوئیں، یا پھر میرے ساتھ جو ملاقاتیں ان کی رہیں۔ وہ ڈرائیو کرتے تھے، ایک دفعہ گاڑی پنچر ہو گئی، بس یہیں پر روک دیتا ہوں، گاڑی پنچر ہو گئی تو نہ وہ پنچر لگانا جانتے تھے نہ میں، اور کراچی میں تو ڈرائیونگ میں جانتا ہی نہیں تھا، تو مجھ سے کہنے لگے، بذلہ سنج بہت تھے، مزاحیہ طبیعت کے تھے، کہنے لگے یار ابھی آج کل تو حالات بھی بہت خراب ہیں، تو اللہ تعالیٰ بس بچائے کہ چلو تم تو زیادہ مشہور نہیں ہو، میں تو بہت مشہور ہوں، تو خیر کہنے لگے تم کوئی اپنی پنجابیت کا فائدہ اٹھاؤ، یہاں پنجابی بہت ہیں، کسی پنجابی سے کہو کہ ہماری گاڑی کا ٹائر بدل دے۔ تو ایک دودھ والا جا رہا تھا، ہم پنجابی اس کو دودھ ہی کہتے ہیں، دودھی، تو میں نے اس کو بلایا پنجابی لہجے میں، میں نے تو وہ خیر کھڑا ہو گیا، میں نے کہا کہ آپ ذرا موٹر سائیکل پہ تھا، میں نے کہا ذرا یہ ہماری گاڑی کا وہ لگا دو گے، ڈونٹ لگا دو گے، وہ جو سٹیپنی ہم کہتے ہیں بیسیکلی وہاں کی زبان میں۔ تو اس نے کہا کہ بھائی صاحب آپ کون ہیں کہ میں آپ کی یہ خدمت کروں؟ میں نے کہا بھائی میں تو کچھ نہیں ہوں، یہ میرے بزرگ دوست ہیں علامہ طالب جوہری،
इनकी ये गाड़ी है, वो जो सीट पे बैठे हुए हैं। कह लेंगे वो जो किबला जो आते हैं उस पर टीवी पे वो हैं किबला। मैंने कहा हाँ वही किबला है। कह लें अच्छा अच्छा अच्छा, मैं तो सुन्नी हूँ भाई साहब, मगर मैं उनका बड़ा मुरीद हूँ। मैं उन्होंने फटाफट वो लगा दिया। खैर उसके बाद फिर किबला की मैंने ज़ियारत भी उनको करवा दी। उसके बाद हम क्लिफ्टन चले गए, वहाँ पे हमने वही टिक्के वगैरह खाए, आइसक्रीम सोडा पीते थे, आइसक्रीम खाते थे, फालूदा खाते थे। ये उनका मरगूब था, गाजर का हलवा उनको बहुत पसंद था। बस अब तो टाइम ख़त्म हो गया, मगर एक बात सुन लीजिए। एक मरतबा किबला ने अपनी अहलिया से कहा कि मेरा दोस्त आया हुआ है अमेरिका से, यहाँ से गया हुआ था मैं, तो मेरे दोस्त को गाजर का हलवा बहुत पसंद है, ये पंजाबी है। तो हमारी जो भाभी है, अल्लाह उनकी ज़िंदगी दराज करे, हमारी बड़ी हमशीरा कह लें, हमारी बड़ी बहन कह लें, तो हमारी मोहसिना कह लें, उन्होंने बेहतरीन इतना बड़ा तश्त बना के ताज़ा ताज़ा भेजा। तो मैंने तो खैर थोड़ा सा खाया, तकरीबन आधे से ज़्यादा खुद खा गए। तो उसके बाद कहने लगे, जाकर मैं सुन रहा था, कहने लगे कि भाई वो मेरे दोस्त को तुम्हारे हाथ का ये हलवा बहुत पसंद आया है, ऐसे गाजर का हलवा बनाते रहा करो। ज़ाहिर है कि वो बहुत ही पसंद आया उनको। ये उनकी बदला संजी थी, मोहब्बत थी, प्यार था। रात को कई मरतबा उठ के आना, रात को वो सोते नहीं थे आपको पता ही है, तो मेरे चेक करना कि मैं लाइब्रेरी में बैठा हूँ, कोई मुझे चाय तो नहीं चाहिए, पानी तो नहीं चाहिए, नट्स तो नहीं चाहिए। बहुत उन्होंने हमें प्यार दिया। हमारे ऊपर उनके सैकड़ों हज़ारों एहसानात हैं। ये तो कुछ भी नहीं है प्रोग्राम। मैं खुदा शायद है कि अगर सारी ज़िंदगी भी किबला के लिए बोलता रहूं तो मैं वो एहसान नहीं उतार सकता हूं जो मुझ जैसे छोटे तालिब इल्म को, जिस ज़माने में लिसानियात का दौर था, ज़ाहिर है मैं पंजाबी हूं और वो हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं और वो मुहाजिर है कहलाते हैं, मैं पंजाबी कहलाता हूं। तो जिस ज़माने में हमें शूदर समझा जाता था, उस ज़माने में उन्होंने मुझे प्यार दिया, हमेशा मुझे अपना भाई कहते थे। बल्कि मुझे याद है एक दफ़ा अल्लामा इरफान से कहा कि मियाँ इरफान देखो ये मेरे भाई हैं और ये बहुत बड़े आलिम हैं, छोटे भाई हैं मगर बहुत बड़े आलिम हैं, इनका ज़रा तारुफ करवाओ, सबसे कहो इनसे मजलिसें पढ़ाएं वगैरह। ये उनकी शफ़क़त थी, उनका प्यार था। अल्लाह करीम उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए और उनके खानवादे को सब्र जमील दे। उन्होंने जो प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट छोड़े हैं, अहसन हदीस की तफसीर मुझे याद है, आलमोस्ट वो लिख चुके थे, मुझे दिखाई थी उन्होंने। ये बेचारों के कुछ मुसव्दे चोरी हो गए थे जब उनको ये डाका भी उन पर पड़ा। 27 लाख रुपए उस ज़माने में, बहुत पुरानी बात है, जो आज मेरे ख्याल में 27 अरब के बराबर होंगे, वो चुराए गए थे। वो यतीम परवर थे, गरीब नवाज थे, वो बच्चियों की शादियां कराते थे, उनके लिए सोना ख़रीद के रखते थे। वो खैर मैं इंशाअल्लाह डिटेल बाद में बताऊंगा, शायद उनके बच्चों को भी ये चीज़ें मालूम ना हो। मेरे ज़रिए किबला ने ख़ुद कितने गरीबों को, सैयदादियों को पैसे दिए। अब ज़ाहिर है कि दामन वक्त कोता हो गया, आलमोस्ट हमारे राशिद साहब ने कहा था कि ख़त्म कर देंगे 11 बजे, 11:30 बज गए। अब मैं एंड करता हूँ और आपसे इजाज़त चाहता हूँ। एक मरतबा ऐसे ही, बस ये इससे आगे मैं नहीं जाऊँगा, एक मरतबा मैंने कहा कि आज सोन हलवा खाने का दिल कर रहा है, तो अभी मैं कह ही रहा था कि वो जो इनके कब्ज़े में मुवक्किल था वो हैदराबाद दक्कन से लेकर आ गया, वो सोन हलवा गरम गरम बिल्कुल इतनी बड़े तश्त में लेकर, डिटेल बताऊंगा उनसे क्या हमारी डायलॉग भी रहे, वो इंशाल्लाह बताऊंगा। आखिरी बात ये समझ लीजिए, तो किबला की एहतियात देखें। कहने लगे मियाँ उसको पैसे देकर आओ, हमने नहीं खाना, हम हराम नहीं खाते हैं। तो उन्होंने जिनके ज़रिए पहले, वही मुवक्किल के ज़रिए पहले पैसे दिलवाए, फिर हम दोनों ने वो हलवा खाया। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब राशिद ज़ैदी आपका। अल्लाह आपको सलामत रखे। खावर साहब आपका। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनाया।